बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। पिछले दिनों हमने जो क्लिप किया था, मिसेस असलम ने पूछा था वज़न कम करने का। उनका एक बेबी है और उनका वज़न ज़्यादा और मियाँ उनको ताने वाने देते हैं। तो मुझे उस वक्त तो याद नहीं आया, बाद में हमारी टीम ने याद दिलाया कि इन्हें जो PCOT है वो भी बहुत यूज़फुल है, कि उसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं दे वुड बी वेरी हेल्पफुल आपके वज़न को कम करने के लिए। तो आप PCOT भी मंगवा सकते हैं। ये यानी PCO का मसला तो हल करती है, ये जो आपके वज़न का मसला है उसके लिए भी अक्सीर है। अक्सीर समझते हैं, यानी उसके लिए बहुत यानी असली क्या खुशबू आई है मसूर कुन। इसमें भी माशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें हैं। आप ये नाज हब्स का प्रोडक्ट है, 034165782626 से मंगवा सकते हैं। ओके ना, आज का जो है ना जी इशू वो मिसेस अलीना, सर जी मेरी शादी को 5 माह हो गए। मुझे लगता है कि मेरे शौहर को फिज़िकल प्रॉब्लम है। मेरी शादीशुदा ज़िंदगी बिल्कुल अच्छी नहीं है, मैं क्या करूं? मेरे बच्चे सबसे पहला तो काम ये करें कि अपने शौहर से कहें मुझसे बात कर लें, इसलिए कि मुझसे बात करेंगे तो जो शर्म, हया, लिहाज, एक मर्द की इज़्ज़त वो महफूज रहेगी। उनका हम इलाज कर देंगे, उनको गाइड कर देंगे। 10 चीज़ें होती हैं जो अल्लाह ने इल्म के साथ आपको दी होती हैं। जो बातें आप भी नहीं जानते, ज़ाहिर है उनको अपना इल्म होगा। अच्छा, वो आपके सामने मानेंगे नहीं, आप सिर्फ उसको महसूस करते हो और फिर तंग होते हो। तो अगर वो भला आदमी, अगर इसे हम पोस्ट मैरिज कहेंगे ना, पोस्ट मैरिटल जो सेशन है वो ले लें तो इंशाल्लाह ये मसला हल हो जाएगा। दुनिया में सिवाय मौत के हर मसले का हल मौजूद है। अच्छा, अगर किसी वो नीम हकीम के हत्थे चढ़ के तो फिर मारे जाएंगे, फिर अल्लाह माफ़ करे प्रोस्टेट का मसला करवा के उल्टी सीधी गोलियां खा के और आपको भी जिस्मानी तौर पे नुकसान पहुंचाएंगे, ख़ुद भी उनको नुकसान पहुंचेगा। तो ये आसान 030327468746 पे कॉल कीजिए, वहाँ से हमारी टीम में सनाया होंगी, उनसे आप टाइम लीजिए और मुझसे बात कर लीजिएगा। सुबह 9 से रात 9 तक हम अवेलेबल होते हैं, 1-1 घंटे का स्लॉट होता है, तो इंशाल्लाह आपका ये मसला हल हो जाएगा। ज़ोबिया, सर मेरी शादी को 1 साल हो गया और अभी औलाद की खुशी नसीब नहीं हुई। सास कहती है बहुत इंतज़ार कर लिया, तुम्हारे पास सिर्फ 2 माह हैं और अगर खुशी की खबर ना दी तो अपने घर अपनी माँ की तरफ चली जाओ। मेरे बच्चे, ये तो आपको ज़रा पहले अकल करनी चाहिए थी। 2 साल आपकी शादी को हो गए या 1 साल हो गया और आपकी सास को अकल नहीं दी जा सकती। सासें अकल होने के बावजूद कम अकली पे राज़ी होती हैं। ये जो जुमले इसने कहे हैं ये अल्लाह से बगावत वाले जुमले हैं। औलाद देना, ताख़ीर से देना, पहले देना, ये मेरे रब की मर्ज़ी है। दूसरा रहा कि पूरा 1 साल आप क्या करते रहे हो। तो 2 चीज़ें मुझे चाहिए, क्या आपके डेज़ ठीक हैं, उनका सर्कल ठीक है। दूसरा, कोई हार्मोनल इशू तो नहीं है, क्योंकि अगर PCO का मसला हुआ या PCOD का या PCOS का तो भी ज़ाहिर है फिर औलाद उससे नहीं हो पाती, आपको उसकी ट्रीटमेंट लेनी पड़ेगी। तो आप जिसको भी डॉक्टर को दिखाते हो, किसी गायनेकोलॉजिस्ट को, उनसे मिलिए, उनसे पूछिए प्रॉब्लम क्या है और एक अपना टेस्ट करा लीजिए। और दूसरा, अगर आपके मियाँ का टेस्ट हो जाए, उनके स्पर्म्स काउंट का टेस्ट हो जाए, थोड़ा हमसे शेयर कर लीजिएगा, तो उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि उनके जो स्पर्म्स हैं कितने मरे हुए हैं, उनकी दुम, उनके हेड, उनकी क्या कैफियत है। उसका जो ज़रा पूरी पिक्चर सामने आ जाती है स्पर्म काउंट में, और जितने हज़ार चाहिए होते क्या उतने हैं या बहुत थोड़े से हैं, तो मुमकिन है उनके इलाज से ये मामला होना हो। अदरवाइज़ जो होगा कि मर्द भी ज़िम्मेदार हो तो मलबा सारा औरत पे गिरेगा, मर्द पे नहीं गिरेगा। और ये मलबा गिराने वाला कोई और नहीं होता, एक औरत ही होती है। उस औरत का नाम सासू माँ है। और अल्लाह माफ़ करे, सासू माँ किसी डिग्री के बिना कमाल किस्म का वर्स्ट परफॉर्म करती हैं। उनकी ज़ुबान अंगारे उगलती है, उनकी आँखें जासूसियाँ करती हैं, उनके दिल नफ़रत से भरे रहते हैं और उनके दिमाग में
وہ جو کارخانہ دماغ ہے نا اس میں سازشیں پلتی ہیں، کیسے لیٹ ڈاؤن کرنا ہے کہ کبھی اپنے بچوں یا اچھا یہ تم ماں ہے اللہ کی بندی، تمہاری وہ بہو ہے کو مقابلے پہ تم اسے کرائے پہ لے کے آئی ہو کہ اس نے بچہ ابھی فوراً 2 ماہ کے اندر بچہ وہ پیدا کر دے. نہیں، احمقانہ بات ہے، لیکن اس کو عقل نہیں سکھائی جاتی، اس کا باپ بھی نہیں سکھا سکتا، سگا بیٹا بھی ماں سے نہیں کہہ سکتا کہ ماں آپ یہ کیسی بے وقوفی کی باتیں کرتی. اس لیے میں نئی ماؤں سے جو ساسیں بنی ان سے کہتا ہوتا ہوں کہ آپ نہ ایسا بنیے گا جو بدترین لفظ، جملے، کیفیت، رویہ آپ نے بھگتا ہوتا ہے. انسانیت کا تقاضا یہ ہے، سمجھداری کا بھی، دانائی کا بھی، کہ جب آپ کو اختیار ملے تو پھر وہ مت کیجئے جو آپ کی ساسو ماں کرتی رہی. سر جی میرے بیٹے کی شادی ہونے والی ہے، اس کی کونسلنگ کروانا چاہتی ہوں، آپ کہاں ہوتے ہیں؟ مسز نصیر، میں لاہور ہوتا ہوں. آپ دنیا میں کہیں بھی ہوں، آپ کا بیٹا کہیں بھی ہو، آن لائن آپ سیشن لے سکتے ہیں. اس کو ہم پری میرج کونسلنگ کہتے ہیں. 1 گھنٹے کا سیشن ہوتا ہے. اینڈ آئی وش کہ تمام ساسیں یا مائیں اپنی بیٹیوں کا یعنی بہوؤں کا بھی سیشن ساتھ ڈیزائن کیا کریں، لیا کریں. شادی والے سوٹ پہ آپ 70-80 ہزار سے لے کے 2-2-2.5 لاکھ روپیہ لگا دیتے ہو. وہ جو میک اپ ہے جو چند گھنٹے کے بعد نیچے سے وہی کالی رنگت نکل آنی ہوتی ہے، 40 سے 60 ہزار اس پہ خرچہ کرتے ہو. تو اللہ کے بندو، جو عارضی ہے جس نے ختم ہو جانا ہے، امپیکٹ بھی باقی نہیں بچنا سوائے تصویروں کے، تو کونسلنگ اس سے مہنگی تو نہیں ہے، پر اٹس ویلڈ. اس کی جو فیس ہے آپ جسٹیفائی اس کو کر پاؤ گے اپنے دل سے بھی جب آپ کا بیٹا اور بیٹی بہت ساری ان چیزوں سے، ان کنفیوژن سے، ان ڈر سے، ان خوف سے، ان بے احتیاطیوں سے، ان غلطیوں سے بچ جاؤ گے. کہ جو ابھی آپ کو میں ایک خوفناک بات بتانے لگا ہوں. یہ بات کوئی ماں یا باپ اپنے نہ بیٹے کو بتا سکتا ہے نہ بیٹی کو بتا سکتا ہے. ہر دوسرے کیس میں جو شکایت آ رہی ہے کہ جو لڑکے ہیں اپنی بیویوں سے نامناسب مطالبہ کرتے ہیں، یعنی وہ مطالبہ کرتے ہیں جو حرام ہے، مکروہ نہیں ہے، جس کو اللہ نے اور اس کے رسول نے سب سے غیر مطلوب، نامطلوب منع کیا کہ کوئی لڑکا اپنی بیوی کے ساتھ جو تعلق میں وہ طریقہ اختیار نہیں کرے گا جس کو لواطت کہا جاتا ہے. ہر دوسرا لڑکا، اللہ ان کو کیا بندہ کہے، ہدایت دے کہ گندی ویڈیوز دیکھ دیکھ کے، اور وہ تو سارے کمینے ایسے لوگ ہیں کہ زندگی کی ہر غلاظت کے ان کو پیسے ملتے ہیں. دے ڈیزائن، ان کی تسلی نہیں ہوتی، ایک سے ایک اس کو چیزوں کو ڈیزائن کرتے ہیں کہ کیسے لوگوں کی شہوت کو بھڑکایا جا سکے اور کیسے ان کو ایب نارمل کیا جا سکے. یعنی ہر چیز جس کے ساتھ وہ شامل کر دیتے ہیں کہ آپ کو اس سے شہوت اور لذت ہو. تو آپ سوچئے بچیوں میں سے کسی کو نہ اس کی ماں نے بتایا ہوتا ہے نہ باپ نے بتایا ہوتا ہے کہ اب کیسے بتائیں آپ، لیکن کسی کو تو بتانا ہے کہ کون سی چیز ہے جو حد ہے، حد کو نہیں کراس کرنا چاہیے، لمٹ نہیں کراس کر. اچھا سب کر رہے ہوں، ساری دنیا کر رہی ہو، ایون سڑکوں پہ کر رہے ہوں تو بھی نہیں کیا جا سکے گا. جب آپ ایک مسلم حنیف ہیں، اپنے رب کو مانا، ایمان کے درجے، آپ نے ایمان چھوڑ دیا، اسلام سے نکل گئے، جہاں مرضی دفعہ دور ہوں کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ اللہ آخر میں بھگت لے گا. پر جب آپ ہیں دائرے کے اندر، گھر میں ہوتے ہیں تو ابا کی ماننی ہوتی ہے، اسکول میں ہو تو پرنسپل کی ماننی ہوتی ہے، دفتر میں ہو تو باس کی ماننی. تو زندگی میں ہیں، زندگی میں اس کے مالک کی، خالق کی مانیں گے. وہ ان ایتھیکل چیزوں کو سٹاپ کرتا ہے، ناپسند کرتا ہے، کراہت والی چیزوں کو منع کرتا ہے. تو جب آپ کے ساتھ وہ ہو جاتا ہے، آپ سوچئے بعض فقہا تو اس کے بہت دور رس قسم کی باتیں کہتے ہیں، لیکن تکلیف الگ ہوتی ہے، اذیت الگ ہوتی ہے، آپ کو کراہت الگ آتی ہے، پورا رشتہ آپ کا ایک ایٹ سٹیک لگ جاتا ہے. تو اس لیے پری میرج بھی لازمی ہے، پوسٹ میرج بھی لازمی ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.